टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के मुश्किल तरीन सवालात के जवाब, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी मुख्तलिफ जबानों में ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब और कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफसीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए राबता कीजिए www.newlifeinstitute.org। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज फिर खुदावंद यीशु मसीह का ये छोटा सा खादम आपकी खिदमत में आदाब बजा लाता है और आपकी खिदमत में आज जो मसीह यीशु में हमें उम्मीद हासिल है, उसमें किस कदर कुदरत पाई जाती है और कुव्वत पाई जाती है, खुशी पाई जाती है, उस उम्मीद से मुताल्लिक आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं। इब्रानियों का खत और उसका 11 बाब और उसकी पहली आयत आज आपके सामने रखता हूं, जहां पर यूं लिखा है, अब ईमान उम्मीद की हुई चीजों का एतमाद और अनदेखी चीजों का सबूत है। इब्रानियों का मुसन्निफ इस बात को बयान करता है कि जो ईमान है वो उन चीजों का एतमाद है जो हमारी आंखों ने अभी तक देखी नहीं होती, लेकिन फिर भी हमें यकीन होता है, एतमाद होता है, भरोसा होता है। या उन चीजों की बात हो रही है जो हम ईमान की निगाह से देखते हैं कि मुस्तकबिल में यह होगा। मसलन, मैंने नया आसमान और नई जमीन नहीं देखी, मैंने सोने की सड़कें नहीं देखी, मैं अभी उस नए यरूशलेम की बाबत अपनी आंखों से कुछ नहीं देख पाया। महज ईमान के साथ, भरोसे के साथ यह जानता हूं कि यह सब कुछ सच और हक है और यह सब कुछ वो दिन आएगा जब मैं देखूंगा, क्योंकि जिस पर मेरा ईमान और भरोसा है वो सादिकुल कौल है और वो झूठ नहीं बोलता। ये जो 11 बाब है, मैं इब्रानियों 11 की बात करता हूं, वो ईमान के बड़े बड़े हीरों की एक बड़ी खूबसूरत तस्वीर पेश करता है। काश के आप बाद में इस बाब को तिलावत करें और देखें कि इसमें क्या है। उन्होंने किताब मुकद्दस के मुताबिक अपने ईमान के तहत मुस्तकबिल की एक खूबसूरत तरीन उम्मीद कि हमें यह हासिल होगा, उसको सामने रखते हुए अपने ईमान पर कायम रहे और अभी तक उस मंजिल को देखा भी नहीं, लेकिन ईमान के साथ उसको कबूल किया कि ऐसा होगा। मिसाल के तौर पर बुजुर्ग अब्राहम को जब खुदा ने बुलाया तो अब्राहम ने यह नहीं कहा था कि पहले मुझे दिखा तो फिर मैं स्टेप लूंगा। नो, अब्राहम ईमान पर स्टेप लेता है और आगे बढ़ता है इस उम्मीद के साथ कि जो मेरे साथ वादा करता है वो सच्चा है और सादिकुल कौल है। तो अगर सामने एक उम्मीद हो मुस्तकबिल के लिए, मैं मसीही ईमान के मुतालिक बात कर रहा हूं, तो फिर हम ईमान पर कायम रहते हैं, खा उस उम्मीद के हुसूल के लिए हमें कितनी ही मुश्किलात और कितने ही दुख क्यों ना झरने पड़े। मिसाल के तौर पर मैं अक्सर औकात हवाई सफर करता हूं, समुद्री भी कभी कभी, लेकिन जब मैं सफर करता हूं
تو میں اس امید کے تحت جہاز میں بیٹھتا ہوں کہ یہ مجھے منزل پر پہنچائے گا۔ جب میں اپنی گاڑی میں بیٹھتا ہوں، مجھے انجن کے بارے میں اتنا نہیں معلوم اور نہ ہی میں جانتا ہوں، لیکن اس یقین کے ساتھ کہ یہ گاڑی مجھے منزل پر پہنچائے گی، اس پر میرا بھروسہ ہے۔ مجھے گاڑی کے سارے فنکشنز جاننے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے جہاز کے وہ تمام فنکشنز، ہر بٹن کی بابت جاننا کوئی ضروری نہیں ہے، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ جو اس کا پائلٹ ہے یا کیپٹن ہے، وہ اس کی بابت سب کچھ اچھی طرح سے جانتا ہے، اس نے ٹریننگ کی ہوئی ہے۔ تو مسیحی ایمان کے مطابق جو ہماری جانوں کا کیپٹن، ہماری روحوں کا چلانے والا ہے، وہ خداوند یسوع مسیح ہے، جو آسمان سے اس زمین پر آیا، اور اس کی ذات اقدس میں کبھی کوئی ایسا ہیر پھیر نہیں تھا، کبھی جھوٹ نہیں بولا، اور آپ وہ ہیں، کتاب مقدس بھی اور وہ کتب جو دوسرے لوگ پڑھتے ہیں، وہ بھی اس بات کا ثبوت پیش کرتی ہیں کہ آپ کی ذات لاسانی ذات تھی۔ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، اور پھر آؤں گا تاکہ تمہیں میں اپنے ساتھ لے جاؤں۔ اور ان ابتدائی شاگردوں نے بھی مسیح خداوند کا یقین کیا، اور عہد حاضر میں بھی جو سچے مسیحی مومنین ہیں، وہ اس یقین کے ساتھ اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح آنے والے ہیں، اور پھر وہ ہمیں اپنے ساتھ لے کر جائیں گے۔ مسیح خداوند وہ واحد ہستی ہے جنہوں نے یہ فرمایا کہ میں راہ، حق اور زندگی ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ مسیح نے کہا کہ میں وہ دروازہ ہوں، اس کے علاوہ کوئی اور دروازہ نہیں ہے۔ دنیا میں بے شمار مذاہب ہیں، اور کسی مذہب کے بانی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میرے وسیلہ سے تم جا سکتے ہو۔ سبھی کھوئے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں، لیکن یسوع مسیح وہ حقیقی راہ ہے جس پر چلنے کے وسیلہ سے ہم در فردوس میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اور میں اوروں کی بات کیوں کروں؟ میں اپنی ذات کے بارے میں آپ کو بتا سکتا ہوں۔ بہت برس پہلے میں مذہبی تھا، سب کچھ تھا، لیکن میرے سامنے کوئی امید نہیں تھی کہ بعد از مرگ میں جاؤں گا تو کہاں جاؤں گا۔ لیکن جب میں نے کتاب مقدس کا مطالعہ کیا تو ایک خدا کے بندے نے کہا، یسوع راہ، حق اور زندگی ہے، یسوع دروازہ ہے، اور اس پر ایمان لانے کے وسیلہ سے تم در فردوس میں جا سکتے ہو، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ جس سبب سے اس امید پر کہ میرے سامنے ایک روشن مستقبل ہے، ایک منزل تیار ہے، کتاب مقدس پر بھروسہ اور یقین اور ایمان رکھتے ہوئے میں نے خداوند یسوع مسیح کو برسوں پہلے اپنے شخصی نجات دہندہ کے طور پر قبول کیا، یعنی ان پر میں ایمان لایا۔ اور میں جانتا ہوں، ایک سامنے امید ہے کہ اگر میں آج اس دنیا سے چلا جاؤں تو میں اپنے خداوند کے پاس جاؤں گا، اور وہ تمام وعدے جو خدا کے کلام میں مستقبل سے متعلق ہیں، ان وعدوں کی تکمیل میں اپنی زندگی میں بھی اور وہاں اپنی آنکھوں سے بھی پورے ہوتے ہوئے دیکھوں گا، کیونکہ خدا جھوٹ نہیں بولتا، وہ بشر نہیں ہے۔ اور اس امید کے تحت کہ میں جہنم میں نہیں، فردوس میں داخل ہوں گا، یسوع مسیح کو اپنے شخصی نجات دہندہ کے طور پر قبول کیا ہے۔ عزیز بھائیوں اور بہنوں،
मैं आपको भी यह बात बताना चाहता हूं कि अगर अभी तक आप खोए हुए हैं, आपके सामने कोई उम्मीद नहीं है, तो यीशु मसीह पर ईमान लाएं। वो आपकी नाव को, जिंदगी की कश्ती को, बोट को कभी डूबने नहीं देगा। इसके अलावा कोई और नहीं है। यही तो सबब है कि मसीह ने अपनी जान सलीब पर बलिदान कर दी, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो, बल्कि अबदी जिंदगी, अंत जीवन यानी हमेशा की जिंदगी को हासिल करे। खुदावन मुझे और आपको आज की इस डिवोशन के वसीला से फजल अनायत फरमाए कि ईमान पर कायम रहें, उस उम्मीद की खातर जो खुदावन ने अपने मुकद्दस कलाम में हमें दिलाई है कि हम इस जिंदगी के बाद अपने खुदावन की कुर्बत और उसकी नजदीकी में रहेंगे और उसका जलाल हम अपनी आंखों से देखेंगे, लेकिन एक जलाली बदन में। तब तक आइए हम अपने ईमान पर कायम रहें, उम्मीद के साथ कि मैं खुदावंद के साथ हूंगा। गॉड ब्लेस यू।